बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब चैनल सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ अली मिशदी का सलाम कबूल कीजिए। साहिबो, आज मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ मोहसिन नकवी के अशआर से कर रहा हूँ, जो कुछ यूँ हैं। अपनी उजड़ी हुई आँखों से शुआएं लेकर, अपनी उजड़ी हुई आँखों से शुआएं लेकर मैंने मिटती हुई यादों को जवानी दी है। उसने खाके रहे यारां से मोहब्बत करके मैंने हर मोड़ को एक जिंदा कहानी दी है। मुतमईन हूँ कि मुझे याद रखेगी दुनिया, जब भी इस शहर की तारीख़ वफा लिखेगी। मुतमईन हूँ कि मुझे याद रखेगी दुनिया, जब भी इस शहर की तारीख़ वफा लिखेगी। घर के दरो दीवार भी सोचेंगे मुझे, वो सते दश्त मुझे आबला पा लिखेगी। साहिबो, मैं इन अशार के बाद अपनी किताब जो मेरे ख़ानदान की तारीख़ है, गढ़ियाला का मशहदी ख़ानदान, मैं इसके हवाले से, वैसे तो बहुत सी कई बार मैंने इस टॉपिक पे रोशनी डाली है, लेकिन इसकी वसअत इतनी है कि कई और वीडियोज़ इस पर बन सकती हैं। आज मैं फिर इस पर कुछ शख्सियात के हवाले से ज़िक्र करूँगा ताकि मेरे ख़ानदान की तारीफ़ महफूज रह जाए। साहिबो, एक वक़्त था कि मैंने बहुत सी और किताबें लिखी, तो मेरे कुछ दोस्तों ने कहा कि आपका अपना ख़ानदान भी तो है ना, इल्मी ख़ानदान है, मजहबी ख़ानदान है और तारीख़ के हवाले से एक मकाम रखता है। आपके आबा व अजदाद इमाम मूसा काज़म रहमतुल्लाह अलैह की औलाद में से हैं और उनकी औलाद में से सैयद हमीदुद्दीन इंडिया तशरीफ़ लाए थे और उनकी औलाद अभी तक आगे चल रही है। तो मैंने कहा आपकी बात बिल्कुल बजा है, और उस दिन के बाद मैंने अपने ख़ानदान की ये तारीख़ लिखना शुरू की। कुछ अर्सा पहले ये किताब मुकम्मल हुई तो इसकी बाकायदा तकरीब नुमाई गवर्नमेंट हाई स्कूल, गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया में हुई थी, और जिसमें अहबाब और रिश्तेदारों ने शिरकत की थी। साहिबो, आपको इस किताब के सरवर और बैक टाइटल पर कुछ तस्वीरें दिखाई दे रही हैं, और कुछ तस्वीरें ब्लैक एंड वाइट बैक टाइटल पे के साथ अंदर वाले पेज में मौजूद है। आज मैं इन शख्सियात के हवाले से आपको थोड़ी सी मालूमात दिए जाता हूँ कि ये कौन कौन सी शख्सियात हैं जिनकी तस्वीर यहाँ मैंने लगाई और ये किताब की ज़ीनत बनी। कुछ अहबाब का ख्याल है कि तस्वीर खिंचवाना और तस्वीर लगाना ये सुन्नत नबवी नहीं, लेकिन अहबाब की देखा देखी समझ लें, या फिर इस ख्याल से कि ये एक यादगार है। तो इस तरह बुज़ुर्गों की यादें महफूज हो जाएंगी। मैंने ये तस्वीर इस किताब का हिस्सा बना दी। आप देख रहे हैं सबसे पहले सैयद नज़ीर हुसैन शाह साहब की तस्वीर है। ये हमारे करीबी गांव, जहानिया के करीबी गांव 138 टन्नार में रहाइश पजीर थे। रिश्तेदार के एतबार से देखें तो सैयद नज़ीर अहमद शाह साहब मेरे वाले साहब के चचाजाद भाई थे, और अगर मैं दूसरी तरफ से देखूं तो हमारी फूफी जान सैयदा मरियम बीबी के ये शौहर थे। मारूफ और जानी पहचानी ये शख्सियत जमात अहले हदीस के अकाबरीन में इनका शुमार होता था। ये
मरकज़ी मजलिस शूरा के कई बार मेंबर रहे और अरसा तक ये 138 टनार में दीन की खिदमत करते रहे। साहिबो सैयद नज़ीर अहमद मशहदी मरहूम 1907 में पैदा हुए और 1987 में इन्होंने वफात पाई। इनके साथ आपको ये सुर्ख दाढ़ी वाले बुजुर्ग दिखाई देते हैं। ये सैयद मोहम्मद शरीफ शाह गड़ियालवी के साहिबजादे सैयद अब्दुर्रहमान मशहदी हैं। मैंने बहुत कोशिश की कि सैयद मोहम्मद शरीफ शाह गड़ियालवी मरहूम के सबसे बड़े साहिबजादे सैयद मोहम्मद याहिया गड़ियालवी मशहदी जो हाफिजुल हदीस थे और नामवर आलिम दीन थे, उनकी तस्वीर कहीं से मिल जाए तो वो भी यहाँ लगाई जाए, लेकिन कोशिश के बावजूद उनकी ये तस्वीर ना मिल सकी। तो ये सैयद अब्दुर्रहमान मशहदी मरहूम की तस्वीर है जो अरसा तक भंबा कला में मुकीम रहे और 1999 में फौत हुए। बड़ी मरंजा मरंज शख्सियत के मालिक थे और 3 किताबें अहकामुल कुरान, गुलजार रसूल और गुलजार विरासत के ये मुसन्निफ थे। इनके साथ ये सफ़ेद पगड़ी वाली तस्वीर आपको दिखाई देती है। ये हमारे ख़ानदान की आन और शान सैयद मोहम्मद इस्माइल मशहदी मरहूम की तस्वीर है जो 29 साल की उम्र में इस जहाने पानी से रुखसत हो गए। बड़े काबिल इंसान थे। उर्दू, अरबी, अंग्रेज़ी और दीगर ज़बानों पर इनको कामिल अबूल हासिल था। ये उस वक्त चाचा जान सैयद मोहम्मद इब्राहिम शाह साहब बताया करते थे कि अमेरिका से छपने वाला पैनोरामा रसाला इनके पास आता था और ये उसे फर पढ़ लिया करते थे। इनको ठोकर नियाज़ बेग में आला तालीम याफ्ता होने की बिना पे मुलाजमत भी मिल गई। ये तदरीस से वाबस्ता रहे, लेकिन फिर दीन की खिदमतों का सोच कर इन्होंने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया और 1960 में ये 29 साल की उम्र में भंबा कला में वफात पा गए। और देखा जाए तो ये हमारे ख़ानदान के उन चोटी के उलमाए किराम में शामिल होते थे और जमीयत अहले हदीस के सैयद इस्माइल रोपड़ी, सैयद इस्माइल ज़बी, सैयद इस्माइल मशहदी और एक दो और ऐसे नाम के उलमाए किराम थे, उनमें शुमार होते थे। और आज उनके 2 साहिबजादे सैयद उस्मान गनी शाह और सैयद अबू बकर शाह साहब उनकी निशानियों के तौर पर हमारे दरमियान मौजूद हैं। ये इनके साथ सैयद मोहम्मद इब्राहिम मशहदी की तस्वीर है जो अरसा 43 साल गवर्नमेंट हाई स्कूल 99 टनार में टीचर रहे। चाचा जान मोहम्मद इब्राहिम शाह साहब सैयद मोहम्मद शरीफ गड़ियालवी साहब के सबसे छोटे साहिबजादे थे। इंतहाई बाकमाल इंसान थे, इंतहाई कीमती इंसान थे। और आगे चल के चूँकि तस्वीर भी मौजूद हैं तो मैं इनकी औलाद का जिक्र भी इंशाअल्लाह तफसील के साथ करता चलूँगा। फिर ये सुर्ख रुमाल वाले बाबा जी आपको दिखाई दे रहे हैं। ये मेरे ताया जी सैयद अब्दुर्रहीम शाह साहब थे जो सैयद अता मोहम्मद शाह कठियालवी के साहिबजादे थे। और इनके साथ साथ सैयद मोहम्मद सालेह शाह मशहदी मरहूम जो जामिया रहीमिया दिल्ली के फारुख तहसील थे और इसी के साथ साथ उन्होंने तिब की तालीम भी तिबिया कॉलेज दिल्ली के भी फारुख तहसील थे। मुख्तलिफ जगह पर इमाम व खतीब रहे और फिर इनकी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा 102 टनार जहानिया में गुजरा। हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद सालेह शाह साहब जमात अहले हदीस की तरफ से
ضلع ملتان کے اس وقت کے امیر تھے جب یہ ضلع 7 تحصیلوں پر مشتمل ہوا کرتا تھا۔ انتہائی نیک اور انتہائی متوازن شخصیت کے مالک تھے۔ پھر ان کے نیچے آپ ذرا دیکھیں، اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ سید محمد صالح شاہ صاحب 1960 اور 1965 میں بی ڈی ممبر منتخب ہوئے۔ پھر نیچے ان کے بڑے صاحبزادے سید محمد زکریا شاہ صاحب جو حکمت کے پیشہ سے وابستہ تھے اور سیاست سے بھی وابستہ تھے، 1979، 1983 اور 1987 میں یہ جہانیہ سے تحصیل جہانیہ میں یہ یونین کونسل رحیم شاہ کی کونسلر سیٹ پہ مسلسل 3 بار منتخب ہوئے، اور جب تک وہ زندہ رہے والا خاندان سے اٹیچ رہے، اور جب تک وہ زندہ رہے جہانیہ 102 ٹنار جہانیہ میں والا خاندان کو کوئی شکست نہ دے سکا۔ 1996 میں جب وہ فوت ہوئے تو پہلی مرتبہ وہاں مسلم لیگ 4 ووٹوں سے کامیاب ہوئی تھی، اور ان کے ساتھ میرے ابا جی سید محمد ابراہیم مشہدی مرحوم ہیں، جو بعض لوگ تھوڑا سا مغالطہ تھوڑا سا وہ غلط فہمی کے شکار ہو جاتے ہیں۔ سید محمد شریف شاہ گھڑیالوی کے ایک بیٹے سید محمد ابراہیم شاہ صاحب جو ہائی اسکول 99 ٹنوار میں ٹیچر تھے، ان کا نام بھی ابراہیم تھا، اور سید محمد شریف شاہ گھڑیالوی کے بڑے بھائی سید عطا محمد شاہ نے بھی اپنے بیٹے کا نام سید محمد ابراہیم شاہ رکھا، جو میرے والد مرحوم تھے، اور انہوں وہ 4 جماعت تک پڑھے ہوئے تھے۔ گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول جہانیہ جب پرائمری اسکول ہوا کرتا تھا تو انہوں نے 1928 میں یہاں وہ آئے ہوئے تھے، اور انہوں نے پرائمری کا امتحان پاس کیا تھا۔ یہ پھر آپ کو 2 اور تصویریں نیچے دکھائی دیتی ہیں۔ سید عبدالخالق مشہدی یہ سید زکریا شاہ صاحب کے چھوٹے بھائی تھے، اور سید صالح شاہ صاحب کے صاحبزادے۔ لاہور سے انہوں نے مدرسہ تقویت الایمان سے انہوں نے دینی تعلیم حاصل کی، اور جہانیہ میں کچھ عرصہ حکمت اور امامت کرتے رہے، اور پھر 102 ٹنار جہانیہ میں اپنے باپ کی وفات کے بعد مستقل طور پہ امام و خطیب مقرر ہوئے۔ یاد رہے کہ سید عبدالخالق مشہدی بھی خانوال کی جماعت اہل حدیث کے امیر رہے، اور ان کے ساتھ آپ کو سید عبدالسلام کاظمی مرحوم کی تصویر دکھائی دے رہی ہے، جو سید محمد یحییٰ مشہدی کے بڑے صاحبزادے تھے۔ گورنمنٹ ہائی اسکول 138 ٹنار میں سال ہر سال تک ٹیچر رہے، بڑے ہی قابل، بڑے ہی خوشنویس، سپیچ رائٹر، ایسے رائٹر، اور جانے کون کون سی خوبیوں کے مالک تھے۔ محفلوں کی جان تھے، اور محفلوں کو اپنی گفتگو سے باندھ کے رکھ دیا کرتے تھے۔ ماشاءاللہ کثیر الاولاد تھے، اور ان کی اولاد میں سے کچھ ان کے بیٹے سید محمد طارق کاظمی وہ ایئر فورس سے ریٹائر ہونے کے بعد ٹیچر بھرتی ہوئے اور دوران سروس فوت ہو گئے۔ پروفیسر سید شمس الاسلام کاظمی بہت کامیاب پروفیسر تھے، 42 سال کی عمر میں شہید ہو گئے، فوت ہو گئے۔ سید بدر السلام کاظمی وہ بھی ایئر فورس سے ریٹائر ہوئے اور آج ملتان میں مقیم ہیں۔ پھر سید محمد علی خالد، سید عدنان مشہدی، بلکہ وہ کاظمی لکھتے ہیں، سید محمد شریف شاہ ساجد، سید حماد کاظمی، سید امیر حمزہ کاظمی جو لیفٹیننٹ کے عہدے پہ فائز تھے، اور کچھ عرصہ پہلے 36 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ تو اس طرح یہ 9 بھائی ہے، اور ان کے بعد پھر یہ سید خالد جاوید مشہدی صاحب کی آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے، سید محمد ابراہیم شاہ صاحب کے بڑے صاحبزادے جو 35 سال تک نوائے وقت سے وابستہ رہے۔
ان کی اپنی بھی کچھ کتابیں شامل ہیں جن میں سعودی عرب کا سفرنامہ اے اللہ میں حاضر ہوں شامل ہے. پھر انہوں نے ذاکر نائک کی کتابوں کے اردو ترجمے کیے اور بہت سی انگریزی کتابوں کے انہوں نے اردو ترجمے کیے. انتہائی قابل، انتہائی نفیس اور انتہائی معقول انسان ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی عطا کرے. آپ اس وقت قاسم بیلا ملتان میں مقیم ہیں اور ان کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے. ان کے بیٹے سید محمد محسن مختلف کمپنیز میں میڈیکل ریپ کی حیثیت سے خدمات سر انجام دیتے نظر آتے ہیں. اور ان کے ساتھ سید محمد اکرم گیلانی مرحوم کی تصویر آپ کو دکھائی دے رہی ہے، جو جامعہ اسلامیہ گجرانوالہ کے فارغ تحصیل تھے. سید نذیر احمد مشہدی کی سب سے بڑی صاحبزادی ان کے عقد میں تھیں. میری اہلیہ کے یہ والد تھے. دو ان کے صاحبزادے تھے، سید عطاء الرحمن گیلانی اللہ انہیں غریق کے رحمت کرے، کچھ عرصہ پہلے 40 سال کی عمر میں وفات پا گئے. اور چھوٹے صاحبزادے سید پروفیسر سید ضیاء الرحمن گیلانی وہ اپیکس کالج قلعہ دیدار سنگھ کے ابھی حال ہی میں پرنسپل بنے ہیں. وسیع تجربہ رکھتے ہیں اردو پڑھانے کا اور مختلف کالجز میں وہ سال ہر سال سے پڑھا رہے ہیں. پھر اس کے بعد سید سعید احمد مشہدی مرحوم کی تصویر ہے، جو سید عبد الرحمن شاہ صاحب کے صاحبزادے تھے. جمعیت اہل حدیث قصور کے وہ سال ہر سال تک امیر رہے. 46 سال کی عمر میں بمبا کلا میں وفات پائی. اور حافظ محمد شریف بھمبوی انہوں نے کہا تھا کہ اگر کسی نے ولی دیکھنا ہو تو یہ آپ کے سامنے سفر آخرت پہ دراز ہے. میں وہ فرما رہے تھے کہ میں ان کی جلوتوں اور خلوتوں کا گواہ ہوں. میں نے اس شخص کو انتہائی نیک اور پاک باز پایا. ان کے ساتھ سید ابو بکر مشہدی کی تصویر ہے. یہ سید اسماعیل مشہدی مرحوم کے چھوٹے صاحبزادے ہیں. سرکاری ملازمت سے ابھی حال ہی میں ریٹائر ہوئے. ضلع کونسل اور بلدیہ رائے ونڈ میں یہ سینئر کلرک کے عہدے پہ فائز رہے. کوٹ رادھا کشن میں یہ اپنا مقیم ہے. یہ نیچے دو تصویریں آپ کو دکھائی دے رہی ہیں. ایک یہ سرخ رومال والی، یہ میرے بھائی سید محمد ارشد مشہدی ہیں، جو جامعہ سلفیہ فیصل آباد کے فارغ تحصیل ہے. شہادت العالمیہ کے بعد دکوٹا کے دینی درسگاہ میں ماشاءاللہ 32 سال سے شیخ الحدیث کی مسند پہ فائز ہیں اور وہیں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ مقیم ہیں. ان کے بڑے صاحبزادے سید داؤد ارشد وہ بھی درس نظامی کے بعد اور ایم اے کے بعد اب وہیں درس و تدریس سے وابستہ ہیں اور جمعۃ المبارک کا خطبہ بھی ارشاد فرماتے ہیں. چھوٹے بیٹے سید ابو بکر مشہدی حافظ قرآن ہیں اور اب درس نظامی کر رہے ہیں. سید حماد احمد کچھ عرصہ بیرون ملک رہے، اب پھر واپس آ کے 143 WB بہاڑی میں مقیم ہیں. تو یہ ساتھ ساتھ اور آپ کو تصاویر نظر آ رہی ہیں. یہ میرے مرحوم بھائی سید محمد اسلم مشہدی جو جامعہ سلفیہ فیصل آباد کے فارغ التحصیل تھے، انتہائی قیمتی اور نفیس انسان تھے. یہ اپنا گورنمنٹ ہائی اسکول 99 ٹنار میں بطور عربی ٹیچر خدمات سر انجام دیتے ہوئے 2007 میں ہارٹ اٹیک سے وفات پا گئے تھے. ان کا ایک بیٹا سید حسان اسلم آج اسی سکول میں شک 17 کے تحت بطور جونیئر کلرک خدمات سر انجام دے رہا ہے. ویسے ماشاءاللہ وہ بہاؤالدین ذکیہ یونیورسٹی سے ماس کمیونیکیشن میں ریگولر میں کر چکا ہے. یہ نیچے اور تصاویر ہیں. سید منیر بخاری یہ معروف بیوروکریٹ ہیں. پہلے حافظ آباد میں یہ کالج میں لیکچرر رہے، پھر تحصیلدار اور AC رہے.
پھر مختلف محکمہ جات کے میں سیکٹری رہے اور کچھ عرصہ پہلے انہوں نے ریٹائرمنٹ لی ہے۔ پھر ان کے بالکل قریب ہی سید ڈاکٹر احمد فاروق مشہدی کی تصویر ہے، جو سید محمد ابراہیم شاہ صاحب کے صاحبزادے ہیں، اور برطانیہ سے پی ایچ ڈی کرنے کے بعد بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی کے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین کے طور پہ خدمات سر انجام دیتے ہوئے 2015 میں یہ ریٹائر ہوئے، اور کچھ عرصہ پہلے کرونا کی نظر ہو گئے، اور بہت ہی قیمتی، بہت ہی قابل اور بہت ہی نفیس انسان تھے، اور ان کا جانا کیسے بھول سکتا ہے۔ شاعر کا کیا انداز ہے کہ جانے والوں کی کمی پوری کبھی ہوتی نہیں، آنے والے آتے ہیں اور خلا پورا ہوتا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے غریب کے رحمت کرے۔ پھر ان کے ساتھ سید عثمان غنی شاہ صاحب کی تصویر ہے، جو سید اسماعیل شاہ صاحب کے صاحبزادے ہیں، کوٹ رادھا کچن میں مقیم ہیں، آرمی سے ریٹائر ہوئے، عرصہ ہوا اور اب اپنے ذاتی کاروبار سے وابستہ ہے۔ پھر ان کے ساتھ میرے ماموں سید عبدالمجید شاہ صاحب کی تصویر ہے، جو 138 ٹنار میں مقیم ہے، سید ارشاد حسین شاہ صاحب کے صاحبزادے ہیں۔ پھر ان کے ساتھ سید محمد طفیل بخاری مرحوم کے صاحبزادے سید نعیم احمد بخاری کی تصویر ہے، جو ایئر فورس سے ریٹائر ہوئے اور ممتاز آباد ملتان میں یہ رہائش پذیر ہیں۔ پھر ان کے ساتھ سید بشیر احمد کاظمی، یہ سید عبدالسلام کاظمی صاحب کے چھوٹے بھائی ہیں، اور ایئر فورس سے یہ ریٹائر ہوئے اور آج کل سرگودا میں مقیم ہیں۔ ان کا ایک بیٹا سید مبشر حسن پاک آرمی میں کرنل کے عہدے پہ فائز ہیں۔ ان کی ان کی 3 صاحبزادیاں ہیں، وہ بھی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں، اور کچھ بطور ٹیچر اپنی خدمات سر انجام دینے کے بعد ریٹائر ہو چکی ہیں، اور ایک بیٹی ابھی تک سکیل 18 یا 19 میں فیڈرل گورنمنٹ سے وابستہ ہے۔ آخر پہ یہ سید شاہد عبداللہ ہیں، یہ انارکلی میں دی ہائیو کے نام سے اپنا ذاتی کاروبار چلا رہے ہیں، لیدر کی جیکٹیں اور دیگر سامان وہاں موجود ہے، عرصہ تک ہالینڈ میں رہے۔ یہ سید عبدالواد شاہ صاحب کے صاحبزادے ہیں۔ یاد رہے کہ سید عبدالواد شاہ یہ سید صالح شاہ صاحب کے ستیلے بھائی تھے، سید آل رسول شاہ کے یہ اپنا بیٹے تھے، اور سید فیض رسول شاہ صاحب کے یہ پوتے تھے۔ تو سید شاہد عبداللہ صاحب بڑے نفیس انسان ہیں۔ ان سے بڑے سید خالد عبداللہ وہ انگلینڈ میں مقیم ہیں، کچھ دیر ہالینڈ میں بھی وہ مقیم رہے۔ تو ان کے ساتھ ساتھ آگے جو تصاویر ہے، سید عارف اللہ شاہ صاحب میجی ہاسپٹل کے قریب آپ نے دیکھا ہوگا، سادات گرافک کے نام سے اپنا کام کرتے ہیں، امام و خطیب بھی ہیں اور بڑے نفیس اور قابل انسان ہیں۔ یہ ان کے ساتھ ساتھ پروفیسر سید شمس الاسلام کاظمی مرحوم کی تصویر ہے، 5 زبانوں میں ایم اے کر رکھا تھا، اپنی کتاب سید محمد شریف شاہ گڑیالوی اور ان کا خاندان کے نام سے تحریر کر چکے تھے، انتہائی قابل انسان تھے۔ 42 سال کی عمر میں ان کی والدہ کو دل کی تکلیف ہوئی تو وہ تکلیف برداشت نہ کرتے ہوئے ان کے اوپر گرے، اور ان سے بھی پہلے یہ فوت ہو گئے، اور تھوڑی دیر کے بعد والدہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ یہ 2013 کی بات ہے، 2 فروری 2013 وہ دن ہمارے خاندان کے لیے بہت ہی پریشان کن دن تھا۔ 2 جنازے گھر سے اٹھے تو ہر ایک کی آنکھیں بھیگ رہی تھیں، اور پورا گاؤں اداسیوں کی تصویر پیش کر رہا تھا۔ پھر ان کے ساتھ ساتھ سید طاہر انور شاہ صاحب کی تصویر ہے، جو سید ظاہر شاہ کے بھائی ہیں اور سید محمد زکریا شاہ کے صاحبزادے،
माशाअल्लाह दीनी तालीम से बहरावर हैं और इमाम व ख़तीब हैं खालिमाल के करीबी गांव में। फिर इनके साथ सैयद मोहम्मद इलियास साजिद मशहदी हैं जो जहानिया में मुकीम हैं, उनकी तस्वीर है। फिर इनके साथ सैयद मकसूद अल हक शाह साहब की तस्वीर है जो कॉलेज टाउन विहाड़ी में मुकीम हैं और दाता साइकिल वर्क्स के नाम से अपनी मोटरसाइकिलों की किराए की दुकान और दीगर सामान से बसता है। फिर सैयद मोहम्मद इसहाक मशहदी की तस्वीर है जो SST हैं गवर्नमेंट हाई स्कूल 149 टेन्नार में, और साथ सैयद तारिक जावेद मशहदी की तस्वीर है जो 3 किताबों के मुसन्निफ हैं और मुख्तलिफ इदारों में मुलाजमतें करते हुए अब सनावा में सिटी स्कूल सिस्टम के प्रिंसिपल हैं और बड़ी कामयाबी से ये प्राइवेट मुलाजमत और इंतज़ाम को चला रहे हैं। अल्लाह ताला इन सब को सेहत व सलामती वाली लंबी ज़िंदगी। किताब का ये बैक टाइटल मैं आपके सामने रख रहा हूँ और यहाँ तस्वीर है सैयद मोहम्मद याहिया फयाज मशहदी मरहूम, ये कुछ अर्सा पहले वफात पा गए थे। ये सैयद मोहम्मद ज़कीर शाह साहब के साहिबजादे थे और 50 साल की उम्र में ये गुर्दों की आर्जा में मुब्तला होकर फौत हुए। ये इनके साथ सैयद ज़ाहिर सुल्तान मशहदी की तस्वीर है। माशाल्लाह पढ़े लिखे नौजवान हैं, अपना एक स्कूल भी चला रहे हैं और चैनल 56 जहानिया के मेज़बान साजिद खटक के साथ पेश रहते हैं और बेहतरीन मुकर्रर हैं और कंपेयरिंग इनके पीछे बस है। जब भी कोई प्रोग्राम ये पेश कर रहे होते हैं तो कंपेयरिंग की जिम्मेदारी इन्हीं की होती है। इनके साथ सैयद आसफर रहमान मशहदी हैं, ये सैयद अब्दुल खालिक मशहदी के साहिबजादे हैं और आजकल अल्लामा इहसान इलाही ज़हीर के साहिबजादों के साथ अटैच हैं, हिकमत के काम से वाबस्ता हैं और सूबाई असम्बली का इलेक्शन लड़ने की भरपूर तैयारियों में मसरूफ़ हैं और मरकज़ी मुस्लिम लीग की तरफ से मेरा ख्याल है ये खानवाल में इलेक्शन लड़ेंगे। वोट जितने भी मिलें, चलो एडवर्टाइजमेंट तो होती रहेगी एक उम्मीदवार की हैसियत से और एक अपना हकीम की हैसियत से। ये नीचे सैयद हबीबुर रहमान शाह साहब की तस्वीर है, ये सईद अहमद मशहदी के साहिबजादे हैं और बम्बा कला में ये मुकीम हैं। फिर इनके साथ प्रोफेसर सैयद ज़ियाउर रहमान गिलानी की तस्वीर है जिनका जिक्र मैं पहले भी कर चुका हूँ कि ये सैयद मोहम्मद अकरम गिलानी मरहूम जो गुजरांवाला और सियालकोट में जिनकी ज़िंदगी के दिन गुजरे, उनके ये छोटे साहिबजादे हैं, उर्दू के बेहतरीन लेक्चरार हैं और माहरीन तालीम के साथ साथ अब इनको माहरीन तालीम में तो वो शुमार होते ही थे और हैं। अब उन्हें अपेक्स कॉलेज किला दीदार सिंह की प्रिंसिपलशिप का बोझ भी उठाना पड़ रहा है, जो बड़ी जाबशानी से अपने काम में मसरूफ़ हैं। और इनके साथ साथ ये सैयद अताउर रहमान गिलानी हैं जो सैयद ज़ियाउर रहमान गिलानी के बड़े भाई हैं। 42 साल की उम्र में कुछ अर्सा पहले गुजरांवाला में फौत हुए और वहीं ये मदफून हैं। फिर इनके साथ ये सफ़ेद सा चेहरा और फुल दाढ़ी, ये मेरे बड़े भाई सैयद अब्दुल रशीद शाह के बड़े साहिबजादे सैयद नासिर महमूद हैं जो खुरलेवाला फैसलाबाद में मुकीम हैं और एक फैक्ट्री में बड़ी अच्छी जॉब से वाबस्ता हैं। फिर इनके साथ सैयद महफूज अहमद मशहदी हैं जो रावलपिंडी में ट्रैवलिंग एजेंसी से मुंसलिक हैं और मेरे ये भांजे हैं सैयद मकसूद उल हक शाह साहब के साहिबजादे हैं। ये इनके साथ सैयद महमूद उल हक शाह साहब हैं जो कंप्यूटर के आला तालीम रखते हैं और इन दिनों सियालकोट में कार्गो
रैपिड कार्गो से वाबस्ता हैं और अरसा 25 साल से उनके साथ वाबस्ता हैं और वही मुकीम हैं। बड़ी धीमी और मीठी तबीयत पाई है और वहीं अपनी फैमिली के साथ ये दिन गुजार रहे हैं। सैयद अबू बकर शाह साहब के ये दामाद हैं और मेरी ये जो गुफ्तगू है ये आखिरी मरहले की तरफ जा रही है। ये नीचे 3 तस्वीरें रह गई। ये मेरे बेटे असद अशरफ की तस्वीर है, सुर्ख जैकेट अपना शर्ट वाली। ये साहिबजादे जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में शोबा नफ्सियात के फाइनल ईयर के तालिब इल्म हैं। फिर इनके साथ सैयद इब्तिसाम अशरफ मशदी हैं जो यूटी लाहौर के फारुक तहसील हैं और सिल्वर स्टार ग्रुप डस्का सियालकोट से वाबस्ता हैं। बतौर मेंटेनेंस इंजीनियर काफ़ी अरसा से वहाँ खिदमत अंजाम दे रहे हैं। और ये आखिरी जो तस्वीर है ये मेरे मरहूम भाई सैयद मोहम्मद असलम मशदी के साहिबजादे सैयद हसन असलम मशदी की है। ये वक़्त की कमी के बायस मैं इस किताब के टाइटल और बैक टाइटल पर जो तस्वीर थी इनका मुख्तसर सा तारफ़ करवा सका हूँ। वक्त की कमी से मैं इसको यहीं वाइंड अप करता हूँ और इंशाअल्लाह अगली किस्त में इसके अंदर जो तस्वीर हैं कुछ उनका अहवाल भी बयान करूँगा और इंशाअल्लाह कुछ ऐसे जय्यद किस्म की शख्सियात जिनका जिक्र किताब के अंदर है वो भी मैं आपके सामने फर्दर उनका जिक्र करूँगा ताकि मेरे ख़ानदान की तारीख़ महफूज हो सके। अपना ख़ानदान किसे अजीज़ नहीं होता, ज़ैद बकर हर एक को ये इजाज़ हासिल होता है कि वो अपने ख़ानदान को चाहता है और मुझ नाचीज़ पर उस खुदा ताला का बहुत एहसान है। मैं एक आजिज़ सा इंसान हूँ। कभी मैंने बड़ी बात नहीं की, लेकिन अल्लाह ताला का मुझ पर ख़ास एहसान है कि अल्लाह ने मुझे मेरी औकात से बढ़ के दिया है। मेरे ख़ानदान में और भी बड़े बड़े पढ़े लिखे इंसान हैं, लेकिन ये तौफीक अल्लाह ताला ने मुझे दी कि मैंने अपने ख़ानदान की तारीख़ को महफूज किया। और याद रखिए ये जो किताबें होती हैं ये इंसानों को ज़िंदा रखती हैं। मेरी ये किताब गलियाला का मशदी ख़ानदान भी इंशाअल्लाह मुझे भी ज़िंदा रखेगी, मेरे ख़ानदान के बकिया अफराद को भी ज़िंदा रखेगी और क़यामत की दहलीज़ तक ये किताब महफूज रहेगी और लोग और मेरे ख़ानदान के लोग और दीगर ख़ानदानों के लोग हमारे ख़ानदान के मुरीदाने बावफा इनसे इस्तिफ़ादा इस किताब से इस्तिफ़ादा करते रहेंगे। इंशाअल्लाह मैं इन्हीं मरूज़ात के साथ अपनी गुफ्तगू समेट रहा हूँ। वस्सलाम।